अस्सलाम वालेकुम ब्यूटीफुल पीपल, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। मैं हूं ईमान बाबर और आप लोग देख रहे हो मिस्टर इंस्पायर। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और ईमान और सेहत की बेहतरीन हालतों में होंगे। आज हम लोग जिस मौजू पे बात करने वाले हैं वो है कुछ लड़कियों की कहानी जिनको अल्लाह ने हिदायत दी और वो लोग जो हैं हक के रास्ते पे आई, उन्होंने बोल्ड नॉवेल्स पढ़ना छोड़ दी। एक लड़की है नोवेल बाय एम के, उनका रियल नेम मुझे नहीं पता। उन्होंने मुझे जो है अपनी स्टोरी सुनाई कि वो पहले रह चुकी हैं एडिटर अलीशा खान की, जो कि यूट्यूब की एक बहुत फेमस नॉवल राइटर है और इंस्टाग्राम पे भी उसकी काफी बड़ी कम्युनिटी है, क्योंकि मैंने भी देखा है। वो जो है ना बोल्ड नॉवेल्स लिखती है और बहुत ही गंदी चीज, मतलब बहुत ज्यादा गंदी चीजें दिखाती है। तो हाँ जी, तो ये उन्हीं की मतलब एडिटर रह चुकी हैं, लेकिन अल्लाह ने इनको हिदायत दी और ये उस चीज पे वापस आई। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि मैं 19 ईयर्स की थी जब मैंने नॉवल पढ़ना स्टार्ट की और मैं बेशुमार नॉवेल्स पढ़ चुकी थी जो फेमस थी, उमैरा की, निम्रा की और भी काफी राइटर्स की। तो मेरा टारगेट यही होता था कि मुझे फेमस नॉवल पढ़नी है। मैं जो रील्स देखती थी मैं उनको डाउनलोड करके पढ़ लेती थी। तो इन्हीं चक्रों में मुझे मिली थी रूह यारम बुक और काफी लड़कियों ने कहा था पढ़ो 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 मेरी, क्योंकि मैं कॉलेज में थी और वहां पे लड़कियां मुफ्ती पढ़ती थी। मैं कहा चलो पढ़ते हैं, कौन है यारम का आदमी, देखे तो सही सब यारम का आदमी कहते हैं। बट जब मैंने पढ़ा उस किताब ने मुझे इतना ट्रिगर किया, मतलब उसको पढ़ना ना मेंटली अब्यूज है। वो किताब पढ़ी उसके बाद मैंने तौबा कर ली कि भाई पहले पूरी तरह से सर्च कर लिया करूंगी फिर किताबें पढ़ा करूंगी। तो हाँ, जो लोग एडिटर होते हैं उनकी एडिट्स देख के काफी लड़कियां मेरी जैसी जो स्टार्टिंग इन्होंने की होती है वो एडिट्स देख कर ही नॉवल पढ़ती है। तो हाँ, एक मैंने नॉवल पढ़ा था इश्क की इंतहा, वो इस तरह का था, मुझे याद नहीं, बहुत पहले पढ़ा था। उसकी स्टोरी बहुत अच्छी थी लेकिन उसमें 3 से 4 सीन बहुत ही घटिया थे। उस नॉवल ने भी मुझे मतलब बहुत मायूस किया था कि इतने मजे का लेसन दिया जा रहा है और बीच में फजूल किस्म की चीजें। और वो मेरी माफिया वाली पहली नॉवल थी और मुझे अंदाजा हो गया था कि जिनमें माफिया होता है ना उनमें कचरा भी होता है, खासतौर पर जो न्यू राइटर्स होती हैं। अभी मैं आप लोगों को बताती हूँ कि एक लड़की ने मुझे मैसेज किया, क्योंकि मैंने इंस्टाग्राम पे कहा था कि मुझे बताओ कि आप लोगों मतलब इस बारे में बताओ जो मैं बता रही हूँ कि बोल्ड नॉवेल्स में कैसे आप लोगों को जो है उसको बदला आपकी लाइफ को यूं। तो अब एक लड़की ने कहा था कि उसको किसी ने एक बार कहा कि एडिक्टिव नॉवल पढ़ो और नाम से मुझे लगा कोई बहुत ही जबरदस्त स्टोरी होगी, बट अस्तगफिरुल्लाह, कौन देख लिया या पढ़ लिया दोनों ही गुनाह है। मुझे राइटर का नेम नहीं पता, ना मैंने नॉवल पूरा पढ़ा था। और फिर उन्होंने मुझे बताया कि जो है ना उन्होंने सर्च किया और एडिक्टिव नॉवल है ज़ैनब राजपूत का और इसके 2 सीजन हैं। और आप लोगों ने नोट किया होगा जो बोल्ड नॉवल होती है ना, जो फजूल किस्म की नॉवल होती है, जो यूट्यूब वाली घटिया नॉवल होती है, सस्ते राइटर्स नहीं, शैतान के बच्चे जिनकी होती हैं, उनके सीजन ही बड़े होते हैं। जैसे नमजे इश्क हो गया, ये एडिक्टिव के भी 2 सीजन है। रूह यारन के भी मैंने सुना था 5वां 6वां, पता नहीं कौन सा सीजन आ रहा है। तो भाई ये लोग पता क्या करते हैं, इनका कैसा टारगेट होता है, इनका टारगेट होता है कि हम लोग ना फुल गंद लिख लेंगे लेकिन बीच में हम 2-3 इस्लामिक बातें और 2-3 अच्छी बातें लगा देंगे। 15 साल की निबी है वो फ्लैट। और हाँ, एक 20 साल की निबी भी आई थी मेरे आईडी पे। तो भाई क्या ही कहने, आप 20 साल की होगी लेकिन आपको अकल ना आई, अल्लाह आपको हिदायत दे बहन है। नहीं, दिस इज नॉट माई टॉपिक। अब मैं आप लोगों को एमके की जो है ना कहानी सुनाती हूँ, लेकिन वो मैं आपको लैपटॉप से उसका वॉइस नोट नहीं सुना सकती, तो मैं उसके लिए दूसरा मोबाइल लेती हूँ और फिर मैं आपको बताती हूँ कि अल्लाह ने उनको हिदायत कैसे दी। चलिए मैं अब आप लोगों को एमके की स्टोरी उसी की जुबान में सुनाती हूँ। हाँ, तो मैं एडिटर रह चुकी हूँ, अलीशा खान की एडिटर रह चुकी हूँ। उसके 70 के फॉलोअर जब हुए थे तब तक, उसके बाद नहीं। और मैं उसकी एडिटिंग करती रही हूँ, यूट्यूब पर भी अपलोड करती रही हूँ और इंस्टा पे भी अपलोड किए। फिर मैंने इंस्टा पे, मुझे भी पता क्या, मुझे स्टार्टिंग से बहुत ज़्यादा वो मतलब मैं खिंची रहती थी, मतलब मुझे अंदर से मैं टूट रही थी एक हिसाब की। तो मैं मतलब कि मैंने पहली बात ये
بہت زیادہ مطلب کوشش کی ہے ہٹنے کی، لیکن میں ہٹ نہیں سکی. تو میرے ساتھ ہوا کیا کہ جو میں نے انسٹاگرام پہ زین علی کی، شاید زین علی تھے اور ساتھ میں نور راجپوت نے کولیب کیا ہوا تھا، تو میں نور راجپوت کو فالو کیا ہوا تھا. میں نے ان کی کچھ پڑھی تھی پوسٹ، مجھے صحیح سے نہیں یاد، میں نے خود پوسٹ پڑھی تھی. تو اس پہ جو لکھی ہوئی تھی باتیں پھر میں نے وہ دیکھی، سوچی، پھر میں نے خود بھی سوچا، میں نے خود آیات قرآن کی تشریح وغیرہ پڑھی نا. ہم قرآن پڑھتے ہیں نا مدرسے میں، تو ادھر میں نے جب پڑھا نا فَإِنَّهُ زنا والی جو آیت ہے وہ سارا پھر مجھے محسوس ہوا، میں نے سوچا ہے تو پھر میں نے چھوڑا ہے. پتہ ہے علیشہ خان جو ہے وہ لڑکیوں کے حقوق کے بارے میں بہت زیادہ باتیں کرتی ہے. جس چیز کو وہ لوگ پکڑ کے مطلب اس کے فینس، اس کے ریڈرز اس کو پکڑ کے جو ہے اس کو سپورٹ کرتے ہیں اور وہ دلیل دیتے ہیں کہ وہ عورتوں کے حق کے بارے میں بات کرتی ہے، تو آپ لوگ صرف غلط چیز کیوں دیکھ رہے. تو اس بارے میں بھی ایم کے نے بتایا، کیونکہ وہ کافی ٹائم سے جو ہے ان کی ایڈیٹر رہ چکی ہیں تو ان کو زیادہ اندازہ ہے. تو چلیے انہیں کی زبانی سن لیتے ہیں. سمجھ نہیں آتی، کہتی ہے عورتوں کو انصاف دلاتی ہے، عورتوں کو یہ بولتی ہے وہ بولتی ہے، مطلب فلاں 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 فلاں. لیکن جو دوسرا پوائنٹ دکھا رہی ہے اس میں کہ مرد کا عورت پہ حق ہے، یہ ہے وہ ہے، وہ کس خاتے میں جا رہا ہے؟ انہیں کوئی عقل نہیں ہے، ان کے دماغ نا یہ صرف ایک چیز کو دیکھ رہے ہیں، چھوٹی سی. ہاں جی، تو اس طریقے کے بے شمار اور بھی لڑکیاں ہیں جنہوں نے اس چیز کو چھوڑا ہے اور وہ لوگ اب خوش ہیں اور ٹھیک ناول پڑھ رہی ہیں. بھائی آپ نے کہانی پڑھنی ہے، ایک سافٹ رومانس ہوتا ہے، بہت اچھا ہوتا ہے. اردو ادب میں وہی رومانس سوٹ کرتا ہے. یہ آپ لوگ ازواجی زندگی جو کہ نہیں دکھانی چاہیے وہ آپ لوگ چھوٹے بچوں کے ذہن میں جو ہے اس چیز کو ڈال رہے ہو. یوٹیوب تو بھرا ہوا ہے ایسے. ٹک ٹاک پہ میں نے کچھ دنوں پہلے کہ کل ہی مجھے زین علی نے ایک لنک سینڈ کیا تھا، میں نے ایک آئی ڈی دیکھی تھی، وہاں پر تو وہ LGBTQ کو پروموٹ کر رہے ہیں. مطلب حد ہو گئی ہے. لڑکیوں کی آپس میں محبت دکھائی ہوئی ہے، بیسٹ فرینڈ ہے اور وہ اس کو اپنی بیوی بنانا چاہتی ہے. یہ پاکستان کی رائٹرز کا حال ہے. تو ان کو رائٹرز کہتا کون؟ مطلب یہ پاکستان کے رائٹرز کا حال ہے. مطلب عجیب ماحول بنا ہوا ہے اور اس چیز کو روکنے کس نے روکنا ہے؟ ہم نے ہی روکنا ہے. تو اس چیز میں میرا ساتھ دیں پلیز. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، یہ آگے جا کے بہت زیادہ جو ہے بڑے مسائل کرے گا. پہلے یہ چیز صرف ڈراموں فلموں تک تھی اور وہ کوئی ناول تھی انگلش کی ہی، مائی فالٹ، جس پہ وہ فلم بھی آئی تھی. تو اس کا دیکھا دیکھی لڑکیوں نے اب اردو ادب میں بھی گھسا دی ہے. بھائی بہن کی غلط تعلقات، دو دوستوں کے غلط تعلقات، مطلب ہر قسم کی ہر حد کراس کر دیا. اور لڑکے جو ہے نا وہ کہیں گے کوئی جسٹ فار فن ہے، پڑھنا تو کیا ہوتا ہے، ہم لوگ ہمارا ایمان مضبوط ہے. بھائی ایمان مضبوط ہے کیا یا نہیں ہے یہ مجھے نہیں پتا، یہ آپ کا اور اللہ کا معاملہ ہے. بٹ یہ پڑھنا، یہ سننا، یہ پڑھنا، یہ دیکھنا، یہ زنا نہیں آتا ہے. بھلے آپ کا ایمان کتنا ہی مضبوط ہو، شرم تو آپ کو آنی نہیں ہے. تو غیرت کے جا کے انجیکشن لگا لیں لڑکے اور لڑکیاں دونوں. تو یار اس چیز میں میرا ساتھ دو جتنا ہو سکتا ہے. اس چیز کو جہاں آپ کو جو بھی نظر ہے اس کو رپورٹ کرو اور آگے شیئر کر کے بھی اس کو رپورٹ کرو. یہ چیز جسٹ فار فن یا انجوائمنٹ کے لیے نہیں ہے. یہ جو انجوائمنٹ ہے آپ کو آخرت میں اس کا بہت بھاری قیمت ادا کرنی پڑے گی. اور اگر ہم نے اس کو ابھی نہ روکا نا تو ہماری آنے والی نسلیں بہت بڑی بربادی کی طرف جائیں گی. مطلب پھر لوگ کتابیں پڑھنے سے بھی اپنے بچوں کو روکیں گے. تو پلیز اردو ادب میں جتنا بھی یہ کچرا ہے نا اس کو صاف کرنے میں میری مدد کرو. اگر ہم لوگ 10% بھی کر پائے نا تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا اجر ضرور دے گا. تو بھائی آج کی بس اتنا ہی تھا. امید ہے کہ میری بات آپ لوگوں کے پلے پڑ گئی ہوگی. نہیں پڑی اور پھر بھی اگر ہیٹ کمنٹس دینے ہیں تو وہ آپ کی مرضی ہے، مجھے اس سے بالکل بھی فرق نہیں پڑتا. کیونکہ آپ کا جتنی ذہنیت چھوٹی ذہنیت ہے وہ آپ لوگوں کی اپنی رہنی ہے، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑنا. بٹ میں پھر بھی روکوں گی، میں پھر آ کے بولوں گی، میں بار بار آ کے بولوں گی، چاہے مجھے 10 بار جو ہے وہ تم لوگ گالیاں نکالو. تو ہاں اپنا خیال رکھو. انشاءاللہ کل انٹرویو ہوگا تب آپ سے ملوں گی. اللہ حافظ.